कहानी शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि नीचे सुर्ख रंग के बटन को दबाकर हैदर वॉइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। सुबह के वक्त गुलबानो की आंख उस वक्त खुली जब उसके कानों में आवाज पड़ी, कमाल है, पिछली रात को पेजे कसाई की बकरी चोरी हो गई। हमारे मोहल्ले में तो ऐसा कभी नहीं हुआ। रफीक साहब की आवाज उसके कानों से टकराई थी। गुलबानो ने जल्दी से बिस्तर से उठकर बाहर झांक कर देखा तो सहन में उसके ससुर साहब कुर्सी बिछाए बैठे थे और उनके सामने एक दाढ़ी वाले आदमी बैठे हुए थे। ये शेख अब्दुल बाकी थे। दोनों मोहल्ले में होने वाली ताज़ा वारदात पर तबसरा कर रहे थे। हमारे मोहल्ले में ऐसा कभी नहीं हुआ। कोई चोर उचक्का कभी इस मोहल्ले में नहीं आया, ना कोई चोरी चकारी का वाकया हुआ। रफीक साहब, मैंने सुना है कि पेजे ने कहा कि रात अपने सहन में कुछ खटपट की आवाज़ें आती रहीं। उसने खुद मुझे बताया कि उसे रात कोई गड़बड़ महसूस हो रही थी और उसने एक मर्तबा रात को उठकर देखा भी। सहन में सारा देखा मगर फिर भी मालूम नहीं कोई उसकी बकरी कैसे चुरा कर ले गया। हाँ भाई, आजकल जिस तरह के हालात हैं क्या पता। अच्छा आप सुनाएं, असगर खुश तो है ना शादी के बाद? शेख साहब ने पूछा। हाँ जी बिल्कुल खुश है, बहुत अच्छी बहू मिली है, बहुत अच्छी बीवी मिल गई उसे। शेख अब्दुल बाकी के चेहरे पर खामोशी छाई हुई थी। कहने लगे, रफीक साहब, क्या आपने शादी से पहले बच्ची की अच्छी तरह जांच पड़ताल कर ली थी? मेरा मतलब है क्या उसके बारे में अच्छी तरह आपने पूछ गिछ की थी? जी शेख साहब, हाजी साहब हमें गलत बंदों का बता ही नहीं सकते। वो चौधरी साहब के किसी अजीज की बेटी है। शेख साहब खला में घूरते हुए बोले, पता नहीं क्या वजह है कि मुझे सितारे कुछ अपनी ठीक चाल पर महसूस नहीं होते। रफीक साहब हंसकर बोले, शेख साहब आपके सितारे कभी ठीक चाल पर चले भी हैं, हमेशा गलत चालें ही चलते रहते हैं। जवाब में शेख साहब बस मुस्कुरा कर रह गए। गुलबानो को कुछ अंदाज़ा हो रहा था कि ये आदमी जिसका नाम शेख अब्दुल बाकी है उसके रास्ते में रुकावट बन सकता था। शेख साहब काफ़ी देर तक रफीक साहब के साथ बैठे रहे और फिर वो चले गए। वो दिन के वक्त उठी और घर के छोटे मोटे काम करने लगी। रफीक साहब ने उसे खुशदिली से मना किया और कहा, बेटा अभी तुम नई नवेली दुल्हन हो, अभी काम मत करो। जवाब में वो कुछ नहीं बोली। कहने लगी, मुझे ही तो करने हैं। वो दिखावे के लिए कुछ ना कुछ करती रहती। असगर देर से उठा और बाहर निकलकर उसने नाश्ते का मुतालबा किया तो रफीक साहब बोले, अरे भाई नई नवेली दुल्हन है, इसे काम पर मत लगाओ। मगर असगर को रात की वजह से बहुत गुस्सा था। कहने लगा, अब आखिर इसी ने तो इस घर के काम करने हैं और वैसे भी मैं कौन सा कोई छुट्टियां कर रहा हूँ। कल से मैं भी अपनी ड्यूटी पर चला जाऊँगा। कल से दोबारा ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चे भी शाम को आएंगे। अरे क्यों भाई, कोई छुट्टियां ले लेते चंद दिनों की। रफीक साहब ने हैरानी से बेटे से कहा, नहीं अब्बा, छुट्टियों से नुकसान होगा और नुकसान मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। आपको पता है कि ट्यूशन वाले बच्चे अगर ना आए तो फिर तो ट्यूशन की फ़ीस भी नहीं मिलेगी। स्कूल की छुट्टियां मैं वैसे ही ज़ाया नहीं करना चाहता, वो भी किसी और वक्त में काम आ जाएंगी। रफीक साहब खामोश हो गए। वो अपने काम में लगी थी। किचन में ज़्यादातर सब्जियां और दालें वगैरह थीं। गोश्त तो बस बराए नाम ही था और जो था वो उसकी भूख मिटाने के लिए काफ़ी नहीं था। ये रात भी खामोशी से गुजर गई मगर आज रात असगर अपनी मनमानियों पर उतरा रहा। अगले दिन जब वो असगर को नाश्ता देने की कमरे में आई तो रफीक साहब बोले, बेटा मुझे अच्छा नहीं लगता मगर मैं क्या करूं, बूढ़ी हड्डियों में अब इतना दम नहीं और हमारे घर में कोई औरत नहीं जो बाकी काम करे। कोई बात नहीं अब्बा जी, मैं हूं ना, अगर आपकी ज़रूरत पड़ी तो मैं आपसे काम ले लूँगी। वो दिल ही दिल में हंसकर बोली, जब मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं आपको भी नहीं छोड़ूंगी। असगर दोपहर के बाद छुट्टी करके शाम को पढ़ने वाले बच्चे आ गए। छोटे छोटे बच्चे बच्चियां, दूसरी तीसरी क्लास के, सुर्ख सफ़ेद प्यारे प्यारे बच्चे। उन्हें देखकर उसकी राल टपकने लगी। 10-12 के करीब बच्चे थे जो ट्यूशन पढ़ने रोज़ असगर के पास आते थे। कुछ लड़कियां थीं और कुछ लड़के थे। असगर बहुत मेहनती था। वो स्कूल में भी मेहनत करता और शाम को बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता ताकि गुजर बसर अच्छी हो सके। वो सहन में बच्चों को चटाई डालकर पढ़ाने बैठ जाता। गुलबानो गौर से एक एक बच्चे को देखती। बच्चों के नाम जहन नशीन कर रही थी कि किस बच्चे का क्या नाम है। आखिर असगर सबको बारी बारी बुलाकर उन्हें होमवर्क कराता और उन्हें सबक देता। वो बैठी गौर कर रही थी कि उसके कानों में आवाज़ गूंजी, इन सब बच्चों का खून और गोश्त बहुत लजीज होगा, अच्छी तरह देख लो किसको किस वक्त शिकार करना है। और इसके साथ ही मकरू चुड़ैल का कहका बहुत खौफनाक सा गूंजा। आओ बेटा शिजा,
سرخ و سفید سی گول مٹول شیزا کو دیکھ کر وہ چونک پڑی، جسے اصغر نے آواز دی تھی۔ یہ کون ہے؟ وہ اصغر سے پوچھنے لگی تو وہ بولا، یہ اپنے مہر نذیر صاحب کی بیٹی ہے۔ اصغر نے اسے بتایا۔ وہ اسے بڑے غور سے دیکھ رہی تھی، بہت پیاری سی تھی، گوری چٹی گول مٹول سی، اور اپنی توتلی زبان میں بڑی پیاری پیاری باتیں کر رہی تھی۔ اس کا دل چاہا کہ بچی کو کچا چبا جائے، مگر وہ دل پر پتھر باندھے صبر کر کے بیٹھی رہی۔ اب اس نے نذیر صاحب کا گھر دیکھنا تھا۔ بچے پڑھنے کے بعد آہستہ آہستہ چھٹی کر کے باری باری نکل رہے تھے۔ وہ کاپیوں پر اپنا ہوم ورک چیک کرواتے، اگلے دن کا کام لیتے اور نکل جا رہے تھے۔ جب شیزا چھٹی کر کے نکلی تو وہ بہانے سے دروازہ بند کرنے اس کے پیچھے چلی آئی۔ شیزا بیچاری قسمت کی ماری سلام کر کے گلی میں مڑ گئی تو وہ گلی میں جھانک کر دیکھنے لگی کہ وہ کس گھر میں جاتی ہے۔ شیزا چلتے چلتے گلی کے آخر میں آخری مکان سے پہلے والے مکان میں داخل ہو گئی۔ یہ مکان باقی مکانوں کی نسبت قدرے بڑا، بہتر اور اچھا دکھائی دے رہا تھا، جس سے معلوم ہو رہا تھا کہ اس گھر کے مکین مالی لحاظ سے کچھ بہتر تھے۔ شیزا جس گھر میں داخل ہوئی تھی، گل بانو نے اس گھر کا نقشہ اچھی طرح اپنے ذہن نشین کر لیا تھا۔ پھر وہ واپس آ گئی۔ بچے چلے گئے، اصغر چھٹی کر کے نماز پڑھنے چلا گیا، اور نماز سے واپس آیا تو وہ کھانا بنا چکی تھی۔ اس نے دکھاوے کے لیے ان کے سامنے کھانا زہر مار کیا اور رات ہونے کا بے چینی سے انتظار کرنے لگی۔ رات ہوتے ہی اصغر اس کے سر ہو جاتا۔ وہ اس کی بیوی تھی، اس لیے اصغر کا اس کے پیچھے پڑنا بجا تھا، مگر اسے ان باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے جسمانی بھوک سے زیادہ صرف پیٹ کی بھوک ستاتی تھی۔ نہ جانے اس مکروہ چڑیل نے اس پر کیا اثر کر دیا کہ وہ ہر وقت انسانوں اور جانوروں کا خون پینے اور انہیں مارنے کے لیے تڑپتی رہتی۔ اس کی آنکھوں میں بار بار شیزا کا عکس لہرا رہا تھا۔ اس نے اصغر کو بڑی مشکل سے ٹالا اور وہ ایک حد تک غصے سے ناراض ہو کر دوسرے کمرے میں چلا گیا۔ اسے کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ آنکھیں موندے لیٹی رہی اور رات ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ رات دھیرے دھیرے سرک رہی تھی۔ جب 1 بجے کا وقت ہوا تو وہ چپکے سے بستر سے اتری اور باہر کی طرف نکل آئی۔ اس نے جھانک کر دیکھا، اصغر بے خبر سو رہا تھا۔ رفیق صاحب تو سرے شام ہی سو جاتے کیونکہ وہ صبح جلدی اٹھتے تھے۔ اس نے قدم ڈیوڑی کی طرف بڑھائے اور آرام سے کنڈی کھول کر باہر نکل آئی۔ گلی میں اس نے اپنا رخ اس طرف کر لیا جس طرف شیزا کا گھر تھا۔ اسے گھر کا دروازہ اچھی طرح یاد تھا اور وہ چلتے چلتے اس کے گھر کے سامنے پہنچ گئی۔ گھر میں اونچی دیوار سے کودنا یا پھلانگنا مشکل تھا۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی اور پھر اگلے لمحے اسے ایک مکان کے ساتھ مکان جڑا نظر آیا، جس کی دیوار میں جاں بجاں اینٹیں باہر کو نکلی ہوئی تھیں۔ وہ ان باہر نکلی ہوئی اینٹوں پر قدم رکھ کر اوپر چڑھنے لگی اور تھوڑی ہی دیر میں اس مکان کی چھت پر پہنچ گئی۔ اس مکان کی چھت پر پہنچ کر شیزا کی چھت پر چڑھنا کوئی مشکل نہیں تھا۔ وہ جلد ہی شیزا کی مکان والے چھت پر اتر گئی۔ اس نے چھت پر اتر کر دیکھا تو سیڑھیوں کا دروازہ نیچے جانے کے لیے دکھائی دیا۔ وہ خاموشی سے دبے قدموں سیڑھیاں اترنے لگی۔ نچلی منزل سے نیچے اترنے والی سیڑھیوں پر بھی دروازہ تھا۔ نیچے چھوٹا صحن تھا جس پر لوہے کی گرل لگی تھی۔ سامنے بڑے بڑے کمرے تھے جن کے دروازے بند تھے۔ مکین اندر بے خبر سو رہے تھے۔ وہ آہستہ سے آگے بڑھی اور پہلے کمرے کا دروازہ کھولا۔ اندر 2 عورت مرد جو یقیناً میاں بیوی تھے سو رہے تھے۔ اس نے آہستہ سے دروازہ بند کر دیا اور پھر دوسرے کمرے کی طرف بڑھی۔ اس کمرے کا دروازہ کھولا تو وہاں ایک بوڑھی عورت سو رہی تھی۔ جس کی اسے تلاش تھی وہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ تیسرے کمرے میں جھانک کر دیکھا تو خوشی سے اس کی بادشاہ لٹی۔ شیزا اسے نظر آ گئی۔ اس کے ساتھ ہی ایک 12-13 سال کا بچہ بھی سو رہا تھا اور وہ شیزا بیڈ پر بے خبر سو رہی تھی۔ دونوں شاید بہن بھائی تھے۔ وہ آہستہ سے اندر داخل ہوئی اور آگے بڑھ کر بچی کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ بچی ایک دم گھبرا کر اٹھنے لگی۔ بچی سانس رکنے سے جاگ گئی تھی، مگر گلبانو کی گرفت بہت سخت تھی۔ بچی اس کی ہاتھ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی مگر یہ اتنا آسان نہ تھا۔ بچی زور زور سے ہاتھ پاؤں مارنے لگی اور اس کے حلق سے عجیب و غریب آوازیں نکلنے لگی، مگر بے سود۔ تھوڑی ہی دیر بعد بچی دم توڑ گئی۔ اس نے مردہ بچی کو کندھے پر اٹھایا اور کمرے سے نکال کر سیڑھیوں کی طرف بڑھنے لگی۔ چھت پر پہنچ کر اس نے نیچے اترنے کے لیے قدم جمائے۔ سامنے والے مکان میں شاہد حجام رہتا تھا جسے گیس کی شدید بیماری تھی۔ راتوں کو اسے اکثر نیند نہیں آتی تھی۔ ساری رات چھت پر ٹہلتا رہتا تھا۔ اس رات بھی وہ چھت پر ٹہل رہا تھا۔ اچانک اسے ایسا محسوس ہوا جیسے نذیر صاحب کی چھت سے کوئی دوسرے مکان پر اتر رہا ہے۔ نہایت ڈرپوک آدمی تھا۔ چور کو دیکھ کر شور مچانے کے بجائے الٹا ڈر گیا اور دم سادھے دیکھتا رہا۔ یہ گل بانو تھی جو نیچے اتر رہی تھی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ کوئی اسے چوری چھپے دیکھ رہا تھا، مگر اتنی دور سے وہ دیکھ نہیں سکتا تھا کہ وہ کون ہے۔
जो छत से उतर रहा है। वो समझा शायद चोर ने कमर पर कोई चोरी का सामान लाद रखा है, मगर वो तो शिजा की लाश थी। साया छत से उतरकर निचले मकान पर उतरा और फिर वहां से नीचे गली में उतर आया और फिर अंधेरे में गायब हो गया। शाहिद हजाम बेचारा डर से नीचे उतरा और कमरे में जाकर बिस्तर में दुबक गया। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। गुलबानो ने उधर शिजा की लाश को उठाया हुआ था। वो लेकर उसे घर पहुंच गई और फिर घर में पहुंचकर उसने शिजा की लाश का सबसे पहले खून पिया और फिर उसके बाद उसका गोश्त मज़े ले लेकर खाने लगी। थोड़ी ही देर में शिजा का गोश्त सारे का सारा वो चट कर चुकी थी। सुबह मोहल्ले में शोर मचा हुआ था। नज़ीर साहब की छोटी मासूम बेटी शिजा गायब थी। मोहल्ले की पंचायत लगी हुई थी। नज़ीर साहब की रो रोकर आंखें सूजी हुई थी। मेरी बच्ची, हाय मेरी बच्ची। नज़ीर साहब, अल्लाह पाक से दुआ करें कि आपकी बच्ची महफूज हो, वो मिल जाएगी। थानेदार बोला। थानेदार जी कोशिश करें, सिपाही दौड़ाएं, मेरी बच्ची मुझे मिलनी चाहिए। असगर भी उसी पंचायत में बैठा था। मोहल्ले में कोई वाक़या हो जाता तो बड़े बूढ़े सब एक जगह इकट्ठे हो जाते। असगर स्कूल से घर आया तो सीधा पंचायत में ही आ गया। क्या कल शाम ट्यूशन से आने के बाद बच्ची घर पर ही थी? थानेदार ने पूछा। जी थानेदार जी। अच्छा, फिर वो घर से कहाँ गई? साफ जाहिर है कि उसे रात के वक्त अगवा किया गया। जी, तो अगवाकार घर में कैसे दाखिल हुआ? आपके दरवाजे तो मुकम्मल बंद और दीवारें तो बहुत ऊंची हैं। मेन दरवाज़ा भी बंद था। जी जी, नज़ीर साहब बोले। अच्छा, तो नज़ीर साहब घर में दाखिल होने का कोई और रास्ता? जी, और रास्ता तो नहीं, बस सीढ़ियाँ छत पर से जाती हैं, नज़ीर साहब ने बताया। अच्छा, तो मैं समझ गया कि अगवा करने वाला छत से आपके घर दाखिल हुआ। आप इस तरह करें कि स्कूल का नाम और पता लिखवाएं और बच्ची ट्यूशन पढ़ने कहाँ जाती है? नज़ीर साहब ने स्कूल का नाम तो बताया और बच्ची असगर साहब के पास ट्यूशन पढ़ने जाती है। असगर साहब यहीं पर हैं। अच्छा, थानेदार ने कहा। असगर कौन है? जी, मैं हूँ थानेदार जी, असगर ने कहा। अच्छा, तो असगर साहब आपका घर कहाँ है? जी थानेदार साहब, इसी गली में आखिरी मकान है। अच्छा, और कौन कौन है आपके घर में? जी, मेरी बीवी और मेरे बूढ़े वालिद। जी ठीक है। अच्छा, तो नज़ीर साहब हमें स्कूल से भी कुछ मालूमात चाहिए होंगी। हमने शहर में बच्ची की तस्वीर हर थाने में भिजवा दी है। उम्मीद है बच्ची जल्द मिल जाएगी। आप दुआ करें कि खैरियत से हो। अगर किसी अगवाकार या तावान के लिए फ़ोन आए तो ज़रूर इत्तला दीजिए। हो सकता है किसी ने तावान मांगने के लिए बच्ची को अगवा किया हो कि रुपया लेकर बच्ची को छोड़ देंगे। थानेदार इजाज़त लेकर चला गया। अब मोहल्ले के लोग पीछे रह गए। हाँ तो दोस्तों, तुम लोगों का क्या कहना है, ये किसका काम है? असलम चाचा ने कहा। क्या बताएं चाचा, हम क्या कह सकते हैं। पहले परवेज़ की बकरी गुम हो गई जो अभी तक नहीं मिली, और अब एक बच्ची। क्या ज़माना आ गया है। सूफी निज़ाम साहब बोले। शाहिद हजाम भी खामोश महफिल में बैठा हुआ था। एकदम बोला, मैंने चोर को देखा है। सब चौंक कर शाहिद हजाम की तरफ मुतवज्जो हुए। अरे क्या वाकई? अगर देखा था शाहिद तो तुमने बताया क्यों नहीं? चाचा, मुझे नहीं मालूम वो कौन था। मैंने रात को अंधेरे में उसे नीचे उतरते देखा था। उसने अपनी कमर पर कुछ लाद रखा था। मैंने समझा शायद चोरी का सामान था। सब उसकी बात सुनकर हैरत ज़दा रह गए। काश शाहिद हजाम की जगह कोई बहादुर इंसान होता। दोस्तों, आज से एक ही काम करो, सब मिलकर एक चौकीदार रख लेते हैं या खुद पहरा दे लो। क्या कहते हो सब? असलम चाचा की तजवीज़ बहुत अच्छी थी। वो तो ठीक है, सब बात की बातें हैं, लेकिन पहले नज़ीर साहब की बच्ची का तो कुछ पता चले। तुम सब ऐसा करो कि आसपास की गलियों में फैल जाओ और उसे ढूंढो, घरों में तलाश करो, हर जगह पर देखो। इतनी बातें हो रही थी कि शेख अब्दुल बाकी साहब भी तशरीफ़ ले आए। कहने लगे, बहुत अफसोस हुआ सुनकर, अल्लाह ताला बच्ची को खैरियत से रखे। हाँ शेख जी, बात तो दुरुस्त है। रफ़ीक साहब भी वहाँ मौजूद थे। कुछ लोग शिजा को ढूंढने के लिए निकल पड़े और रफ़ीक साहब शेख साहब को लेकर अपने घर चल दिए। शेख साहब रफ़ीक साहब के घर उनके घर दाखिल हुए तो चौंक पड़े। उन्हें घर में कुछ अजीब सा महसूस हुआ। रफ़ीक साहब के साथ सहन में बैठ गए। अचानक शेख अब्दुल बाकी की नज़र सामने कमरे में बैठी गुलबानो पर पड़ी तो वो चौंक पड़े। गुलबानो बड़ी अजीब नज़रों से उन्हें देख रही थी। गुलबानो से नज़रें चार हुईं तो शेख अब्दुल बाकी ने उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक महसूस की। एकदम जैसे शेख अब्दुल बाकी की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। उन्होंने सर झटक कर रफ़ीक साहब की तरफ देखा और बोले, रफ़ीक मैं चलता हूँ यार। रफ़ीक साहब हैरान रह गए कि अभी अभी शेख साहब आए हैं और अभी जाने की बात कर रहे हैं। अरे क्या हुआ शेख साहब, बैठिए तो सही। नहीं रफ़ीक यार, मुझे जाने दे, शेख साहब एकदम घबराए अंदाज में बोले और अपने घर को उठकर चल पड़े।
شام تک شیخ عبد الباقی کی حالت خراب ہو چکی تھی۔ رفیق صاحب کو پتہ چلا تو بھاگم بھاگ ان کے گھر پہنچے۔ شیخ صاحب اپنی بیٹھک میں چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے۔ یار شیخ، کیا ہوا؟ آج تم میرے گھر آئے اور اسی وقت واپس دوڑے آئے۔ میں تو پہلے حیران تھا کہ تمہیں ہوا کیا۔ شیخ صاحب اس کی بات سن کر کھانستے ہوئے بولے، رفیق اگر تم برا نہ مانو تو ایک بات کہوں؟ ہاں یار شیخ کہو۔ یہ تمہاری بہو کون ہے؟ میری بہو؟ کیا مطلب؟ رفیق صاحب جھلا کر بولے، ارے وہی، میرا مطلب ہے اصغر کی بیوی۔ کون ہے اور کہاں سے بیاہ کر لائے ہو؟ یار بتایا تو تھا کہ حاجی صاحب نے ہی رشتہ کروایا تھا، ان کے گاؤں کے چودھری صاحب کے کسی جاننے والے کی بیٹی ہے۔ رفیق میری بات کا برا مت منانا، تمہاری بہو میں کچھ عجیب سی باتیں دکھائی دیتی ہیں۔ کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ کھل کر بات کرو، کیا معاملہ ہے؟ بس یار مجھے وہ لڑکی ٹھیک نہیں لگتی، میری چھٹی اس کہتی ہے، بلکہ یوں کہہ لو کہ میرا علم کہتا ہے کہ وہ عورت یا خود کسی چیز کے زیر اثر ہے یا کسی آسیب کا شکار ہے۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم شیخ؟ رفیق صاحب حیرت سے بولے، ہاں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ جہاں تک میرا خیال ہے کہ محلے میں ہونے والی وارداتیں بھی اسی لڑکی کی وجہ سے ہیں، لیکن میں اس میں یقین کے طور پر کچھ کہہ نہیں سکتا۔ خدا کے لیے رفیق تم اس پر نظر رکھو اور اثر سے بھی کہو کہ اس کا دھیان رکھے۔ دیکھو رفیق، میں جانتا ہوں وہ تمہاری بہو ہے، مگر میری بات کا یقین کرو، مجھے وہ لڑکی عجیب و غریب لگتی ہے۔ شیخ نے رفیق کو سمجھاتے ہوئے کہا، یار اگر تمہاری بات درست ہے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ مصیبت کہیں میرے بیٹے کو اپنا شکار نہ بنا لے۔ رفیق صاحب پریشانی سے بولے، وہ لڑکی مجھے آدم خور لگتی ہے۔ شیخ صاحب کی بات سن کر رفیق صاحب کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ آدم خور؟ ہاں رفیق، وہ لڑکی آدم خور ہے۔ تم ایسا کرو، نورانی صاحب سے مل لو، میرے دوست ہیں، عامل ہیں، وہی کچھ بتا سکتے ہیں۔ رفیق صاحب پریشانی سے پوچھنے لگے، وہ کہاں ملیں گے؟ شیخ عبد الباقی نے کہا، تم فکر مت کرو، میں تمہیں لے کر ان کے پاس چلوں گا، مگر ٹھہرو، پہلے میں انہیں یہاں اپنے پاس بلاؤں۔ تم صبر کرو، آج میں اپنے بیٹے کو بھیجتا ہوں، پھر ان سے ملاقات ہوگی، پھر ہی کچھ اس کا حل نکلے گا۔ رفیق صاحب پریشان گھر آ گئے۔ بہو گھر میں تھی، وہ اسے غور سے دیکھنے لگے۔ رفیق صاحب کو تو اپنی بہو میں کوئی خاص بات نظر نہ آئی، انہیں وہ سیدھی سادی لڑکی دکھائی دی۔ ادھر شیخ عبد الباقی نے اپنے بیٹے کو نورانی صاحب کے پاس بھیجا کہ وہ ان کے پاس ضرور آئیں۔ ادھر رفیق صاحب نے اصغر کو اپنے پاس بلا کر شیخ صاحب سے ہونے والی تمام گفتگو بتا دی۔ اصغر نے بڑی حیرت سے سب سنا۔ پھر رفیق صاحب نے اصغر کے کان میں کچھ کہنا شروع کیا اور اصغر دھیان سے اپنے باپ کی باتیں سنتا رہا۔ جب رفیق صاحب اپنی بات ختم کر چکے تو اصغر نے سعادت مند بیٹے کی طرح ان کی بات پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اصغر نے اپنے باپ کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے گل بانو پر کڑی نظر رکھنا شروع کر دی۔ اب اس نے گل بانو کو ازدواجی تعلقات کے لیے مجبور کرنا چھوڑ دیا تھا۔ کسی حد تک وہ اس کے قریب جانے کے لیے گھبرانے لگا۔ اصل میں شیخ صاحب کی باتوں نے اس کے اندر خوف پیدا کر دیا تھا۔ وہ نہایت خوفزدہ تھا، اس لیے اس کے پاس جانے سے گھبراتا، مگر اس کے ساتھ رہنا اس کی مجبوری تھی۔ اگلے دن نورانی صاحب شیخ صاحب کے گھر موجود تھے۔ نورانی صاحب، آپ کو ایک ضروری کام کے لیے بلایا ہے، شیخ عبد الباقی نے کہا۔ کیوں؟ کیسے یاد کیا؟ لگتا ہے تمہاری طبیعت کچھ خراب ہے۔ نورانی صاحب شیخ صاحب کی طرف دیکھ کر مسکرا کر بولے، نورانی صاحب آپ کی بات درست ہے، لیکن میری طبیعت جس وجہ سے خراب ہے وہ سن کر شاید آپ کی طبیعت بھی کچھ خراب ہو جائے۔ نورانی صاحب کی مسکراہٹ ایک دم غائب ہو گئی اور پوچھنے لگے، کیا ہوا؟ خیریت؟ نورانی صاحب، جس بات کا میں ذکر آپ سے کرنے جا رہا ہوں ذرا دھیان سے سنیے گا۔ آپ میرے دوست ہیں، پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، اسی لیے میں نے آپ کو اپنی مدد کے لیے بلایا ہے۔ اپنی مدد کے لیے نہیں بلکہ اپنے دوست کی مدد کے لیے۔ رفیق صاحب کو تو آپ جانتے ہیں نا، آپ کی ملاقات ہے نا ان کے ساتھ۔ نورانی صاحب شیخ عبد الباقی کی بات سن کر ذہن پر زور دینے لگے کہ وہ کس رفیق صاحب کی بات کر رہے ہیں۔ نورانی صاحب آپ اپنے ذہن پر ذرا زور دیجئے۔ رفیق صاحب جو میرے محلے دار بھی ہیں اور دوست بھی، اور کافی ادبی محفلوں میں آپ کی ان کے ساتھ ملاقات بھی ہو چکی ہے۔ ارے ہاں یاد آیا، رفیق صاحب ماسٹر صاحب، جی جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، شیخ عبد الباقی نے کہا۔ کیا ہوا؟ خیریت ہے؟ بس یوں سمجھ لیں خیریت نہیں ہے نورانی صاحب۔ کیوں بھائی کیا ہوا؟ ذرا کھل کر بات کرو، کیوں پہلیاں بجھواتے ہو؟ نورانی صاحب، دراصل بات یہ ہے کہ ابھی کچھ روز پہلے انہوں نے اپنے بیٹے اصغر کی شادی ایک لڑکی سے کی ہے۔ ارے بھائی کیا ہوا؟ پھر شادی کرنا کوئی جرم تو نہیں؟ نورانی صاحب نے ہنس کر کہا، ارے نورانی صاحب میری پوری بات تو سن لیں، شادی کرنا واقعی جرم نہیں، مگر جس لڑکی سے انہوں نے شادی کی ہے وہ لڑکی ٹھیک نہیں۔ کیا مطلب ہے بھائی تمہارا؟
اس میں لڑکی کو کیا مسئلہ ہے؟ یہی تو بات ہے نورانی صاحب، آپ جانتے ہیں کہ میں آپ جیسے لوگوں کے پاس بیٹھ بیٹھ کر کچھ روحانیت سیکھ چکا ہوں۔ پہلی دفعہ جب میں نے اس کو نکاح پر دیکھا تو مجھے اسی وقت اس لڑکی پر شک گزرا کہ وہ لڑکی کسی آسیب کے زیر اثر ہے، مگر اس وقت میرا شک صرف شک تھا۔ میں رفیق صاحب کے گھر 2-3 دفعہ گیا تو مجھے یہاں عجیب سی بات محسوس ہوئی۔ اس گھر میں کچھ خاص بات ہے، کوئی کالا سایہ۔ جب سے وہ لڑکی آئی ہے رفیق صاحب کے گھر جاتے ہوئے عجیب سا لگتا ہے۔ پہلے تو مجھے ایسا لگتا کہ جیسے ان کے گھر ہر طرف کالے رنگ کا دھواں بکھرا ہو، اور پھر اس گھر میں وہ تمام نشانیاں پائی جاتی ہیں جو کسی ایسے گھر میں ہو جہاں کسی آسیب کا سایہ ہوتا ہے۔ نورانی صاحب شیخ عبد الباقی کی بات سن کر چونک پڑے اور بولے، بات تو بڑی عجیب غریب ہے، کیا رفیق صاحب کو اس بات کا پتہ ہے؟ نہیں نورانی صاحب، انہیں خبر نہیں، بلکہ انہیں میں نے بتایا ہے، اور جب سے میں نے انہیں بتایا ہے وہ بیچارے بہت پریشان ہیں۔ اچھا، کیا اس آسیب نے ابھی تک انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا؟ نورانی صاحب نے شیخ صاحب سے پوچھا تو وہ بولے، نہیں نورانی صاحب، فی الحال تو نہیں، لیکن جب سے لڑکی آئی ہے تب سے محلے میں 2 واقعات ہو چکے ہیں۔ ایک ہمارے محلے کے آدمی کی بکری گم ہو چکی ہے جو کہ ایک کسائی ہے، اور دوسرا کل سے نذیر صاحب کی چھوٹی بیٹی غائب ہے۔ پورے شہر میں اسے ڈھونڈا جا چکا ہے مگر ابھی تک اس کا کوئی اتا پتہ نہیں چلا۔ اگر اغوا بھی ہوئی ہوتی تو کم از کم اغوا کرنے والے ان سے روپوں کا مطالبہ کرتے۔ یہی تو ستم ہے کہ ابھی تک نہ کوئی بچی کا پتہ چلا، اور نہ ہی پولیس نے اس بارے میں کوئی اطلاع دی ہے، اور نہ ہی کسی اغوا کرنے والے نے ان سے رابطہ کیا ہے، جس کا صاف مطلب ہے کہ لڑکی اغوا نہیں ہوئی بلکہ اسے مار دیا گیا۔ میں اسی لیے بہت پریشان ہوں، اور مجھے 100% یقین ہے کہ یہ سب کیا دھرا اسی آسیب کا ہے جو اس لڑکی پر قابض ہے۔ اگر وہ لڑکی خود کوئی آسیب ہے اور بھیس بدل کر ان کے گھر آئی ہے، یا کسی آسیب نے اس کو مجبور کر رکھا ہے، تو اس طرح کے کام کرنے پر میری آپ سے گزارش ہے کہ نذیر صاحب کی بیٹی ڈھونڈنے میں ہماری مدد کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اس لڑکی کو بھی دیکھیں۔ مجھے رفیق صاحب کا خیال آتا ہے اور ان کے بیٹے کا، کہیں وہ ان کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ میں آپ کو رفیق صاحب سے ملانے لیے چلتا ہوں، آپ ان کے گھر چلیے تو آپ کو بھی اندازہ ہو جائے گا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میرا علم 100% درست ہے، لیکن مجھے یقین ہے اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ وہ لڑکی عجیب و غریب ہے، اس کی آنکھیں بتاتی ہیں کہ وہ کسی آسیب کے زیر اثر ہے، اور جو اسے اس پر قابض ہو چکا ہے وہ بہت ہی زبردست طاقت کا مالک ہے۔ نورانی صاحب، شیخ صاحب کی گفتگو سن کر ان کے ماتھے پر بھی پسینے کے ننھے قطرے نمودار ہو گئے۔ ہاں، میں رفیق صاحب سے ضرور ملنا چاہوں گا، تو کیا خیال ہے آج ہی چلیں؟ جی نورانی صاحب، میں نے اسی لیے آج آپ کو بلوایا ہے۔ ہم رفیق صاحب کے گھر چلیں گے، ان سے ملیں گے، اور وہیں آپ سب سمجھ لیجئے گا، مگر وہاں ہم بات نہیں کریں گے۔ ہم رفیق صاحب کو لے کر یہاں آئیں گے اور یہاں بیٹھ کر آرام سے بات کریں گے۔ تو چلو میاں، دیر کیسی؟ نورانی صاحب نے کہا۔ انہوں نے ماتھے پر آیا پسینہ صاف کیا۔ شیخ صاحب کی بات سن کر وہ سوچ میں پڑ گئے تھے۔ کافی عرصے سے ان کا کسی آسیب سے واسطہ نہیں پڑا تھا، اس لیے وہ اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر رہے تھے۔ شیخ صاحب کے ساتھ رفیق صاحب کے گھر کی طرف چل پڑے۔ رفیق صاحب کے دروازے پر دستک دی۔ رفیق صاحب نے دروازہ کھولا اور بڑی خوش دلی سے دونوں کو خوش آمدید کہا۔ شیخ صاحب نے ان کا تعارف کروایا کہ میں جن نورانی صاحب کا ذکر کر رہا تھا وہ آپ کے سامنے ہے۔ رفیق صاحب نے مسکرا کر کہا، جی میں بالکل پہلے ان سے مل چکا ہوں، انہیں جانتا ہوں، اور یہ میری خوش نصیبی ہے کہ یہ میرے گھر آئے ہیں۔ آئیے نا، آپ باہر کیوں کھڑے ہیں؟ رفیق صاحب انہیں لیے ہوئے اندر چلے گئے۔ اندر قدم رکھتے ہی نورانی صاحب کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا، اور انہوں نے گھبرا کر شیخ صاحب کی طرف دیکھا، جیسے وہ کہہ رہے ہوں کہ شیخ، جو کچھ تم کہہ رہے تھے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ رفیق صاحب انہیں لیے بیٹھک کی طرف چل پڑے۔ بیٹھک کی طرف جاتے ہوئے نورانی صاحب نے غور کیا، کمروں کی طرف دیکھا، اور ایک کمرے پر ان کی نظر پڑ گئی۔ گلبانو بھی عجیب بے چینی کا شکار ہو گئی۔ گلبانو اسی کمرے کے اندر لیٹی ہوئی تھی۔ گلبانو کی سماعت سے آواز ٹکرائی، گلبانو ہوشیار رہنا، گھر میں آنے والے لوگوں سے ہوشیار رہنا، اور ساتھ ہی آواز غائب ہو گئی۔ یہ اسی مکروہ چڑیل کی آواز تھی۔ رفیق صاحب نے انہیں بیٹھک میں بٹھایا اور بہو کو چائے بنانے کا کہنے چل پڑے۔ وہ بستر پر لیٹی تھی، آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھیں۔ رفیق صاحب نے آواز لگائی، بیٹی ذرا اچھی سی چائے بنا دو، میرے 2 دوست آئے ہیں۔ رفیق صاحب نے کہا تو اس نے سر ہلایا اور اٹھ کر چائے بنانے چل پڑی۔ چائے بناتے بناتے وہ کافی گھبرا رہی تھی۔ وہ چاہ رہی تھی کہ صاف انکار کر دے اور کہے کہ ان دونوں کو گھر سے باہر نکالیں، مگر یہ موقع نہیں تھا۔ وہ چائے بنا کر ان کے سامنے رکھنے آئی تو شیخ صاحب اور نورانی صاحب کی آنکھیں حیرت سے پھٹنے کو آ گئیں۔ انہیں صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ کون تھی اور کیا بن گئی تھی۔
اور اس پر کوئی قابض تھا۔ اس نے چائے ان کے سامنے رکھی اور الٹے قدموں واپس چلی گئی۔ نورانی صاحب چائے پیجیے، رفیق صاحب نے کہا۔ نورانی صاحب کی حالت دیکھنے والی تھی، فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور شیخ کی طرف دیکھ کر بولے، چلو شیخ جلدی چلو۔ شیخ صاحب فوراً اٹھ کھڑے ہوئے۔ رفیق حیرت سے ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ارے کیا ہوا، چائے نہیں پئیں گے؟ نہیں رفیق صاحب، جلدی چلیں ہمارے ساتھ۔ وہ رفیق صاحب کو تقریباً کھینچتے ہوئے اپنے ساتھ لے گئے۔ ان کے گھر سے نکلتے ہوئے نورانی صاحب بار بار مڑ کر پیچھے دیکھ رہے تھے۔ رفیق صاحب کو لیے وہ دونوں شیخ عبد الباقی کے گھر جا پہنچے اور بیٹھک میں بیٹھ کر سانس درست کرنے لگے۔ شیخ تم بالکل درست کہہ رہے تھے، نورانی صاحب نے شیخ کی طرف دیکھ کر کہا۔ رفیق صاحب آپ اپنے گھر میں کیا بلا پال رکھی ہے؟ کیا مطلب ہے آپ کا؟ رفیق صاحب حیرت سے ان کی طرف دیکھ کر بولے۔ وہی مطلب ہے جو شیخ صاحب نے آپ کو سمجھایا تھا۔ تو کیا وہ بات درست ہے؟ رفیق صاحب بولے۔ جی ہاں، وہ لڑکی بہت بڑے عصیب کے زیر اثر ہے اور آپ دونوں باپ بیٹے کی زندگی انتہائی خطرے میں ہے۔ شیخ باقی جلدی جاؤ اور ایک لوٹے میں پانی لے آؤ، نورانی صاحب نے کہا۔ اور ہاں، وہ سامنے میرا تھیلا ہے، وہ بھی ذرا پکڑانا مجھے۔ نورانی صاحب نے وہ تھیلا مانگا جو وہ اپنے ساتھ لے کر آئے تھے۔ انہوں نے تھیلے میں سے فوراً کاغذ کی 2-3 پڑیاں نکالیں اور سامنے میز پر رکھ دیں اور غصے سے بولے، شیخ ابھی یہیں کھڑے ہو، جلدی جاؤ پانی لے کر آؤ۔ شیخ صاحب جلدی سے گئے اور لوٹے میں پانی بھر کر لے آئے۔ نورانی صاحب نے جلدی جلدی وضو کیا اور ان کے سامنے زمین پر بیٹھ گئے۔ کاغذ کی پڑیا سے صفوف نکال کر زمین پر بکھیرنے لگے اور ساتھ ساتھ کچھ پڑھتے جا رہے تھے۔ انہوں نے اپنے سامنے صفوف سے دائرے کھینچ دیے۔ کافی دیر کچھ پڑھتے رہے اور شیخ صاحب اور رفیق صاحب خاموشی اور حیرت سے انہیں دیکھتے رہے۔ پڑھنے کے دوران نورانی صاحب کی آنکھیں بند تھیں۔ جس وقت انہوں نے آنکھیں کھولی تو ان کی آنکھیں خون کی طرح سرخ ہو رہی تھیں۔ انہوں نے جلدی سے صفوف سمیٹ کر دوبارہ پڑیوں میں رکھا اور شیخ صاحب کی طرف پکڑایا اور پھر کہنے لگے، جاؤ اسے باہر کے زمین میں جا کر دفن کر دو۔ شیخ صاحب نے جلدی سے صفوف کی پڑیاں پکڑیں اور لے کر باہر کی طرف بھاگے۔ تھوڑی دیر بعد وہ آ کر بیٹھ گئے اور پریشانی کے عالم میں بولے، جی نورانی صاحب خیریت؟ خیریت کیسے ہو سکتی ہے؟ عجیب احمق قسم کے انسان ہو تم شیخ۔ نورانی صاحب بگڑ کر بولے، رفیق دیکھو وہ ایک آدم خور خبیث چڑیل ہے جس نے اس بچی کے دماغ پر اپنا قبضہ کر رکھا ہے اور اس حرکتوں کی وجہ سے بچی آدم خور بن چکی ہے۔ جس وقت لڑکی کسی کا شکار کرتی ہے تو وہ اس وقت اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوتی، اسی وقت اس کے جسم پر وہی چڑیل قابض ہوتی ہے۔ چڑیل کسی وجہ کی بنا پر خود سے کسی انسان کو حملہ نہیں کر سکتی، نہ ہلاک کر سکتی ہے، اس لیے اسے انسانی جسم کی ضرورت ہے۔ وہ لڑکی انتہائی معصوم اور بے ضرر ہے، مگر جس وقت اس خبیث کا قبضہ ہوتا ہے اس پر تو اس وقت لڑکی اپنے حواس میں نہیں ہوتی۔ اس میں لڑکی کا کوئی قصور نہیں، وہ لڑکی آج سے نہیں بلکہ شروع سے ہی اس کے قبضے میں ہے۔ یہ سب کہاں ہوا، کیسے ہوا، یہ تو میں نہیں جانتا، مگر اس آصیب سے لڑکی کو بچانا پڑے گا، اور معذرت کے ساتھ اس میں لڑکی کی جان بھی جا سکتی ہے، اور لڑکی کی جان تو ویسے بھی خطرے میں ہے جب تک وہ اس چڑیل کے اثر میں ہے۔ میں یہ تو نہیں بتا سکتا کہ یہ کام مکمل میرے اختیار میں ہے یا نہیں، مگر میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ اس لڑکی کو اس آصیب سے زندہ بچا سکوں۔ اگر ایسا نہ ہو سکا تو کم از کم لڑکی کی جان خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ آپ فوری طور پر اصغر سے کہیں کہ اس سے علیحدگی اختیار کر لے۔ میں جانتا ہوں کہ وہ اس کی بیوی ہے، وہ اس کے ساتھ کسی قسم کے ازدواجی تعلقات پیدا نہ کرے۔ میں جانتا ہوں کہ اصغر کو بچے کی شدید خواہش ہے اور اس کے لیے اس کا اپنی بیوی سے ازدواجی تعلقات قائم کرنا ضروری ہے، مگر اگر اصغر کی جان آپ کو عزیز ہے تو اسے فوری طور پر اس کام سے منع کر دیں، بلکہ آپ اس لڑکی کو اکیلے اس گھر میں چھوڑ دیں اور فوری طور پر اصغر کو یہاں بلا لیں۔ آج سے ہی بلکہ ابھی سے ہی عمل کرنا پڑے گا، اگر دیر ہو گئی تو آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے، پھر نہ کچھ میرے ہاتھ میں رہے گا اور نہ کسی اور کے۔ رفیق صاحب سوچ کیا رہے ہیں؟ جلدی جائیں اور اصغر کو بلا لائیں۔ مگر نورانی صاحب کیا وہ لڑکی وہاں سے؟ رفیق صاحب آپ اس بات کی فکر مت کیجیے، وہاں سے کہیں نہیں جائے گی، جلدی جائیے اور اصغر کو بلا رہیے۔ نورانی صاحب رفیق صاحب کی بات کاٹ کر بولے، جاؤ رفیق دیر مت کرو۔ رفیق صاحب ننگے پاؤں اپنے گھر کی طرف بھاگے۔ رفیق صاحب جب بھاگم بھاگ گھر پہنچے تو گل بانو بولائی بولائی سی پھر رہی تھی۔ رفیق صاحب کو دیکھ کر اس کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا۔ کہاں ہے وہ خبیث؟ اس کے منہ سے بدلی ہوئی عجیب سی آواز نکلی جسے سن کر رفیق صاحب ڈر گئے۔ وہ کیا وہ لگا رکھی ہے؟ جاؤ اسے بول دے کہ مجھ سے ٹکر مت لے ورنہ۔ رفیق صاحب الٹے قدموں واپس بھاگے۔ نورانی صاحب بے چینی سے ٹہل رہے تھے۔ رفیق صاحب نے اس ٹائن کی بدلی ہوئی آواز اور دھمکی کے بارے میں بتایا۔ نورانی صاحب کی پریشانی دیکھنے والی تھی۔ کیا اصغر ابھی گھر میں ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ ہاں جی گھر میں ہے۔
तो उसकी जान को खतरा है। क्या करें? देखो, मेरा ख्याल है वो असगर को घर से निकलने नहीं देगी और उसे हमारे इरादे का पता चल चुका होगा। देखो शेख, तुम ऐसा करो, मेरी बात को ध्यान से सुनो। रफ़ीक साहब को साथ नहीं ले जाना होगा। हम दोनों जाएंगे और पूरी तैयारी के साथ, मगर इससे पहले हमें ये देखना होगा कि उस मकरू डान को कैसे एक कमरे में कैद करना है। देखें रफ़ीक साहब, ये चुड़ैल एक जंगल में किसी कुएं में रहती है। ये जंगल से बाहर नहीं निकलती, मगर जब से इसने इस बच्ची का सहारा लिया है, ये आज़ादाना उसके जिस्म की आड़ में इधर उधर घूमती फिरती है। और जब से ये बच्ची आई है, इस डायन ने इंसानों और जानवरों के खून से होली खेलने का धंधा रूज पर ला रखा है। इसे मारना बहुत ज़रूरी है। कुछ भी करें मगर करें ज़रूर, रफ़ीक साहब ने लजाजत से कहा। फ़िक्र मत करें रफ़ीक साहब, बस दुआ करें। जो भी करेंगे बस मेरे बेटे की ज़िंदगी को कोई ख़तरा ना हो। मेरा एक ही बेटा है और वही मेरी ज़िंदगी का सहारा है, रफ़ीक साहब बोले। उनकी आंखों से आंसू रवां थे। बस दुआ करें और अल्लाह से उसकी लंबी ज़िंदगी की दुआ मांगें। अल्लाह पाक सलामत रखे। हम पूरी कोशिश करेंगे कि किसी को कोई नुकसान ना पहुँचे। हमें उसके साथ साथ बच्चे की ज़िंदगी भी अजीज़ है। वो बच्ची भी मुसीबत का शिकार है। उन्होंने शेख साहब को इशारा किया तो शेख साहब अंदर चले गए। थोड़ी देर बाद वापस आए तो उनके हाथ में सूरह यासीन और तस्बीह थी। नूरानी साहब ने अपना थैला तैयार किया और उसमें से कुछ चीज़ें निकालकर तसल्ली करने लगे कि वो उसमें मौजूद हैं। चलो शेख, हम चलते हैं और रफ़ीक साहब आप यहाँ बैठक में रहें। आपने वहाँ नहीं आना जब तक हम आपको पैगाम न भिजवाएं। जी बेहतर। जब बाहर निकलने लगे तो रफ़ीक साहब ने दोबारा आवाज़ देकर कहा, नूरानी साहब, जैसा कहा है बस ख्याल रखिएगा, मेरे बेटे असगर को कोई नुकसान न पहुँचे। नूरानी साहब उनको देखकर मुस्कराए। वो जल्दी जल्दी से रफ़ीक साहब के घर की तरफ बढ़ रहे थे। दरवाजे के पास पहुंचकर ठिठक कर रुक गए। दरवाज़ा खुला हुआ था और अंदर सहन में कोई नहीं था। उन्होंने शेख को इशारा किया और बोले, अंदर दाखिल होने से पहले एहतियाती तदबीर कर लेना। शेख साहब उनकी बात सुनकर मुस्कुरा दिए और उनके हाथ तस्बीह पर मजबूती से जम गए और फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर उन्होंने घर में कदम रख दिया। घर में खामोशी और मुकम्मल सन्नाटा था। वो बहुत जल्द सुस्त कदमों के साथ अंदर की तरफ बढ़ने लगे। नूरानी साहब ने ऊंची आवाज़ में कहा, असगर मियाँ कहाँ हो? तुम ज़रा बाहर तो आओ। मगर असगर मियाँ कहाँ निकलता था। उन्हें सामने से गुल बानो बाहर आती हुई दिखाई दी, जिसकी आंखें जैसे शोले बरसा रही थी। उन्हें देखकर मकरू अंदाज में हंसी हंसी। उसकी आवाज़ एक लम्हे में जैसे बदल गई थी। ओहो, आ गए तुम मेरे दुश्मनों। तुम दोनों मिलकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तुम जानते नहीं मैं कौन हूँ। नूरानी साहब, जो शायद पहले ही सारा इंतजाम कर चुके थे, बड़े पुरएतमाद अंदाज में बोले, कौन हो तुम? ज़रा हमें भी तो बताओ, हम भी देखें कि तुम कितनी ताकत की मालिक हो। ये बात सुनकर वो खामोशी से उन्हें घूरने लगी और फिर बोली, देखो नूरानी, मेरा तुम्हारा कोई झगड़ा नहीं, तुम्हें बीच में आने की ज़रूरत नहीं। मैंने रफ़ीक या उसके बेटे को अभी तक कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, मगर तुमने कई मासूम इंसानों और जानवरों को नुकसान पहुंचाया है। नूरानी साहब धाड़ कर बोले, वो मेरी मजबूरी है और तुम अच्छी तरह जानते हो, मजबूरी में सब करना जायज़ है। गुलबानो बोली, अच्छा असगर कहाँ है? हम उससे मिलना चाहते हैं। नूरानी साहब आगे की तरफ बढ़े। शेख साहब उनके पीछे थे। शेख अब्दुल बाकी के पसीने छूटने शुरू हो गए। वो फितरतन डरपोक इंसान थे, मगर नूरानी साहब के होने की वजह से उनकी हिम्मत बंधी हुई थी और कदम मजबूती से जमाए खड़े थे। एक बार फिर धाड़ कर गुलबानो बोली, मैं तुम्हें एक बार फिर कह रही हूँ कि यहाँ से दफा हो जाओ। इस घर में घुसने की कोशिश मत करो। ऐसा ना हो कि फिर तुम्हें लेने के देने पड़ जाए। गुलबानो का लहजा बड़ा बदस्तूर बिगड़ा हुआ था और आवाज़ वैसे ही भारी और बोझल हो रही थी। ऐसी अजीब और मकरू आवाज़ थी कि लगता ही नहीं था कि इस हसीनो जमीन लड़की की आवाज़ है। नूरानी साहब को मुकम्मल अंदाज़ा था कि ये गुलबानो नहीं बोल रही, बल्कि वही मकरू डाइन बोल रही है। उन्होंने शेख साहब की तरफ देखा और उन्हें कुछ इशारा किया। शेख साहब ने बिस्मिल्लाह पढ़कर सूरह यासीन वाली किताब खोली और ऊंची आवाज़ में तिलावत शुरू कर दी। मकरू डाइन कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ सुनकर कलबलाने लगी और वो शेख पर झपटने को दौड़ी, मगर शेख से 2 कदम फासले पर ही थी कि उसे झटका लगा और ऐसे पीछे जा गिरी जैसे उसे किसी ने उठाकर पटक दिया हो। नूरानी साहब ने शेख साहब को इशारा किया और दोनों आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगे। शेख साहब ज़ोरों शोर से तिलावत किए जा रहे थे। डाइन 2 कदम पीछे हटी। अब वो कमरे के दरवाजे तक पहुंच चुकी थी। नूरानी साहब ने आहिस्ता से कहा, इसे कमरे के अंदर तक ले जाना है और ध्यान रखना कहीं असगर को वहाँ मौजूद ना हो। मैं कहती हूँ बाज आ जाओ तुम दोनों की लाशें यहाँ तड़पती नजर आएंगी। वो गुर्राई। नूरानी साहब हंसकर बोले, तो इससे जो हो सकता है कर ले। तूने जितने मासूम इंसानों को मारना था मार लिया। ये तो तेरी बदकिस्मती आ गई कि तू हमारे सामने आ गई। अगर आम इंसानों के सामने होती तो कोई भी तुझे पहचान ना सकता।
मगर हम तो तुझे पहचान गए थे कि तू डायन है। नौरानी साहब की बात सुनकर वो धाड़ कर बोली, अगर तू मुझे पहचान चुका है तो मुझसे दूर रह, ऐसा ना हो कि तुम दोनों की लाशें भी घर वाले पहचान ना पाएं। मगर शेख साहब और नौरानी साहब उसकी धमकी को नजरअंदाज करते आगे बढ़ते जा रहे थे। डायन बड़े खौफनाक अंदाज में आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट रही थी। वो गुस्से से अपने बाल नोचने लगी, मगर वो बेबस थी। कमरे के दरवाजे तक पहुंच गए और वो कमरे के अंदर खिसकने लगी। शेख, ध्यान रखना ये गायब ना होने पाए। शेख ने अंदर गहरी नजरों से जायजा लिया। असगर अंदर नजर नहीं आया था। शेख साहब बावाज़े बुलंद तिलावत करते जा रहे थे और तिलावत की आवाज़ सुनकर मकरूह डायन को कोफ्त होती रही। वो बार बार उन्हें मारने के लिए आगे झपट रही थी, मगर ऐसा लगता जैसे उनके और डायन के दरमियान कोई दीवार हायल हो जाती हो। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो उन दोनों की ताकत के आगे बेबस हो। अचानक नौरानी साहब के माथे पर सलवटें पड़ गईं। असगर अंदर दाएं तरफ चारपाई पर बेहोश पड़ा नजर आ रहा था। नौरानी साहब के दिल को खटका हुआ कि कहीं उसने जवाबी तौर पर असगर पर वार तो नहीं कर डाला, क्योंकि वो समझ तो चुकी थी चुड़ैल कि वो दोनों उसके पीछे पड़ गए हैं। मगर अभी तक वो ये फैसला नहीं कर पाए थे कि असगर को क्या हुआ। अब डायन मुकम्मल तौर पर कमरे में पहुंच चुकी थी और उनकी कैदी बन चुकी थी। गुलबानो का चेहरा आहिस्ता आहिस्ता बदलना शुरू हो गया और नौरानी साहब और शेख अब्दुल बाकी ये देखकर हक्का बक्का रह गए कि गुलबानो की जगह अब वहां एक खबीस और बड़े ही भयानक चेहरे वाली डायन खड़ी थी, जो बार बार अपनी जुबान बाहर लहरा रही थी और गुर्रा रही थी। ऐसा लगता था जैसे वो मौका की तलाश में हो कि दोनों की गर्दनें उधेड़ कर रख देगी। मगर अब कमरे में पहुंच चुकी थी और नौरानी साहब इसी ताक में थे कि वो भाग ना सके। नौरानी साहब ने शेख साहब को इशारा किया कि तिलावत बंद मत करना, और फिर साथ ही साथ उन्होंने थैले में हाथ डाला। थैले में हाथ में बाहर निकाला तो उनके हाथ में आटे जैसी सफ़ेद रंगत का एक सफूफ था। उन्होंने खुद भी मुंह ही मुंह में कुछ बुड़बुड़ाना शुरू कर दिया और फिर सफूफ डायन की तरफ उछाला। सफूफ उस पर पड़ते ही वो चीखें मारने लगी जैसे किसी ने उस पर तेजाब डाल दिया हो, और दोनों हाथों से सफूफ को अपने ऊपर से हटाने लगी। नौरानी साहब ने उसका ध्यान बटा हुआ देखा तो फिर थैले में हाथ डाला और एक बालशित भर की छड़ी निकाल ली। छड़ी के आगे चमड़े की लंबी सी छाल लगी थी और एक हंटर नमा कोड़ा लग रहा था। नौरानी साहब ने आगे बढ़कर उस मकरूह डायन के जिस्म पर कोड़े बरसाने शुरू कर दिए। कोड़े उसके जिस्म पर पड़ते जा रहे थे और उसकी चीखें दिल दहला रही थी। आवाज़ तो उसकी पहले ही भद्दी और भारी भरकम हो चुकी थी, मगर नौरानी साहब का हाथ था कि रुकने में नहीं आ रहा था। उन्होंने मार मार कर उस चुड़ैल को लहूलुहान कर दिया और गुलबानो यानी उस डायन के मुंह से अजियतनाक गुर्राहटें निकल रही थी, मगर ये आवाज़ें और ये गुर्राहटें गुलबानो की हरगिज़ ना थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे डायन को गर्म उबलते पानी में डालकर कोई उसकी चीखें सुन रहा हो। नौरानी साहब दाएं हाथ से कोड़े बसाते जा रहे थे और थोड़ा थोड़ा सफूफ बाएं हाथ से उस पर छिड़क रहे थे। बोल खबीस, छोड़ेगी इस मासूम लड़की को या नहीं? नौरानी साहब चिल्लाए। नहीं छोड़ूंगी, तू जो मर्जी कर ले, ये मेरी गुलाम है। गुलबानो यानी डायन के मुंह से अजीबो गरीब आवाज़ें निकलने लगी, फिर उसे गशी के दौरे पड़ने लगे। नौरानी साहब का हाथ एक बार फिर हरकत में आया और कोड़ा उस पर नॉन स्टॉप चलना शुरू हो गया। गुलबानो के कपड़े जगह जगह से फट चुके थे, खून रिसना शुरू हो गया, मगर शक्ल उसी चुड़ैल मकरूह डायन की थी। नौरानी साहब न जाने उनमें ताकत इतनी कहाँ से आ गई कि वो रुक ही नहीं रहे थे। शेख साहब चीखें सुनकर बुरी तरह सहम गए, मगर उन्होंने तिलावत न रोकी। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे तिलावत की आवाज़ सुनकर चुड़ैल बिल्कुल बेबस हो गई थी और अपना बचाव नहीं कर पा रही थी। और फिर मारते मारते अचानक गुलबानो यानी वो डायन बेहोश होकर लहरा कर फर्श पर गिर पड़ी। नौरानी साहब मुसलसल कुछ पढ़ने में मसरूफ़ थे। जब थोड़ी देर गुजर गई और वो बेहिस्सो हरकत पड़ी रही तो नौरानी साहब ने शेख साहब की तरफ देखकर कहा, वो खबीस औरत फ़िलहाल तो इसे छोड़ गई है, मगर हो सकता है वो फिर इसे दोबारा काबू में करने के लिए कोशिश करे। इतने में उन्होंने देखा कि गुलबानो अपनी असली शक्ल में आ चुकी थी। मैं इस पर नज़र रखता हूँ और तुम ज़रा असगर को देखो, वो ठीक तो है, नौरानी साहब ने कहा। असगर बेसुध चारपाई पर पड़ा हुआ था। शेख साहब ने तिलावत रोक दी और जल्दी से असगर की तरफ बढ़े और उसकी नब्ज़ और सीने पर हाथ लगाकर देखा। उनके चेहरे पर परेशानी के आसार नमूदार हो गए। नौरानी साहब की तरफ मुड़कर बोले, इसकी नब्ज़ तो चलते हुई महसूस नहीं हो रही। नौरानी साहब उनकी ये बात सुनकर परेशान हो गए और जल्दी से असगर की तरफ बढ़े। असगर के दिल की धड़कन देखी और फिर नब्ज़, तो उनका दिल धक से रह गया। असगर मर चुका था। न जाने उसने किस तरह और किस वक्त असगर को मार डाला था। जिस्म पर किसी किस्म के जख्म का निशान नहीं था। दरअसल जैसे ही उसे शुबह हुआ
کہ اصغر کا باپ رفیق اسے قابو کرنے کے لیے نورانی اور شیخ صاحب کی طرف گیا ہے، تو اس نے غصے اور انتقامی کارروائی میں آ کر اصغر کو اسی وقت مار ڈالا تھا۔ اصغر کی موت پر نورانی صاحب کا چہرہ دھواں دھواں ہو رہا تھا۔ گل بانو بے ہوش پڑی تھی اور زخمی تھی، لباس جگہ جگہ سے پھٹ چکا تھا۔ شیخ اچھا نہیں ہوا، بہت برا ہوا۔ وہ مکروہ چڑیل بھاگ گئی، مگر وہ کسی بھی وقت موقع پا کر دوبارہ اس پر قبضہ کر سکتی ہے۔ مگر اصغر کی موت رفیق صاحب کو بھی زندہ نہیں چھوڑے گی۔ ہمیں لگتا ہے تھوڑی دیر ہو گئی، ہم اگر ذرا پہلے آ جاتے تو شاید اس کی جان بچ جاتی۔ اس خبیث مردود چڑیل نے رفیق کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر اس کے بیٹے کو مار ڈالا۔ اب کیا کریں؟ نورانی صاحب بولے، تم جلدی سے جاؤ، رفیق کو بلا لاؤ، انہیں اطلاع دینا ضروری ہے، میں لڑکی پر دھیان رکھتا ہوں، یہ بے ہوش ہو چکی ہے، اسے ہوش میں لانا ہوگا، پھر اس کو بچانے کے لیے کچھ کریں گے۔ تھوڑی دیر بعد رفیق صاحب آئے۔ شیخ صاحب نے شاید انہیں نہیں بتایا تھا، مگر جب انہیں اصغر کی موت کا پتہ چلا تو وہ جیسے سکتے میں آ گئے۔ ان کی دنیا لٹ چکی تھی، ان پر غشی کے دورے پڑنے لگے۔ شیخ صاحب نے جلدی سے آگے بڑھ کر انہیں سنبھالا، وہ شیخ صاحب کے بازوؤں میں ہی گر گئے۔ نورانی صاحب کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر رفیق صاحب کو تسلی دینے کے لیے جیسے ہی تھامنے کی کوشش کی تو انہیں محسوس ہوا کہ رفیق صاحب کی روح بھی ان کے جسم کا ساتھ چھوڑ چکی تھی۔ دونوں باپ بیٹا اس حادثے کی بھینٹ چڑھ گئے۔ شیخ صاحب پریشان پریشان سر تھام کر رہ گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے کیا ہو گیا، چڑیل تو بھاگ گئی، مگر جاتے جاتے اس نے ان دونوں باپ بیٹے کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ شیخ جلدی سے جاؤ، محلے کے چند لوگوں کو اکٹھا کرو، سب سے پہلے بچی کو ہوش میں لانے کی کوشش کریں۔ شیخ صاحب جلدی سے بھاگے باہر گئے اور محلے کے لوگوں کو اطلاع دی۔ تھوڑی ہی دیر میں محلے والے اکٹھے ہو گئے۔ اصغر اور اس کے باپ کی موت کا سن کر سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ گل بانو کو ہوش میں لایا جا چکا، مگر وہ خاموش خاموش نظروں سے سب کو گھور رہی تھی۔ سارا جسم بے سدھ ہو چکا تھا، ایسا محسوس ہوتا جیسے اسے سکتہ ہو گیا ہو۔ شیخ چودھری صاحب کو اطلاع دینی ہوگی، اس کے علاوہ ان کی بچی کا کوئی وارث نہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ چڑیل اب دوبارہ حملہ ور نہیں ہوگی، مگر پھر بھی کچھ ہو سکتا ہے، ہمیں کچھ کرنا ہوگا۔ میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ وہ دوبارہ اس کے جسم پر آئے گی یا نہیں، لیکن چودھری صاحب کو بلانا ضروری ہے۔ فی الحال اس بچی کے پاس محلے کی کسی عورت کو چھوڑنا ہوگا، تب تک ہمیں چودھری کے پاس چل کر اسے ساری بات بتانا ہوگی۔ اگر یہاں آ جائے تو سب سے بہتر ہے۔ کیا تم چودھری کا گاؤں جانتے ہو؟ جی میں جانتا ہوں، شیخ نے کہا۔ گل بانو بدستور بستر پر لیٹی خالی اور خاموش نظروں سے چھت کو گھورے جا رہی تھی۔ نورانی صاحب اور شیخ صاحب چودھری کے گاؤں کی طرف چل پڑے اور کچھ محلے والوں کو ان کے گھر پر چھوڑا۔ چودھری کے گاؤں پہنچے تو ان سے ملاقات ہوئی، انہیں ساری صورتحال بتائی تو چودھری صاحب پریشان ہو گئے۔ وہ خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ چودھرانی بھی یہ سن کر پریشان ہو گئی۔ چودھری صاحب گھر سے نکلنے لگے تو چودھرانی نے سختی سے تاکید کی کہ وہ گل بانو کو اس گھر میں مت لائیں۔ چودھری صاحب خاموشی سے ان کے ساتھ چل پڑے۔ گل بانو کو دیکھا تو ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ گل بانو صدیوں کی بیمار ہو، وہ بہت کمزور دکھ رہی تھی۔ یہ پل ہی پل میں کیا ہو گیا؟ چودھری صاحب یہ بچی آپ کو کہاں سے ملی تھی؟ جواب میں چودھری صاحب نے انہیں اپنے گاؤں کے واقعات بتائے کہ کس طرح یہ لڑکی ایک لکڑہارے کو ملی اور پھر وہ اسے چودھری کے حوالے کر گیا۔ چودھری نے اس کی پرورش کی، مگر ان کے گھر میں کچھ ایسے واقعات ہوئے کہ چودھری کی بیوی نے اسے شہر ہاسٹل میں بھیج دیا اور پھر وہاں سے آگے کی ساری کہانی بتا دی۔ نورانی صاحب کہنے لگے، مجھے پہلے بھی یہی شک تھا کہ آپ کے گاؤں کے پاس والے جنگل میں یہ مکروہ چڑیل آج سے نہیں بلکہ برسوں سے موجود تھی۔ ہم اس بات سے لا علم نہیں تھے، مگر ایک مرشد کی بددعا سے اس چڑیل کو وہیں جنگل میں محدود کر دیا گیا تھا۔ یہ خود کسی انسان پر حملہ آور نہیں ہو سکتی تھی۔ مسئلہ یہ ہوا تھا کہ وہ بزرگ ایک بار اس جنگل سے گزر رہے تھے کہ اس چڑیل نے رات کے وقت ان پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی تھی۔ اس بھیانک سرد رات کو چڑیل کا مارکہ ان بزرگ سے ہوا۔ جواب میں وہ چڑیل وہاں سے بھاگ گئی، مگر ان مرشد نے ان کو جاتے جاتے یہ سزا دی کہ وہ اس جنگل میں قید ہو کر رہ گئی اور اس جنگل کے گرد ایک ایسا حصار بنایا کہ وہاں سے وہ ڈائن نہیں نکل سکتی تھی۔ یہ خود تو کسی پر حملہ آور نہیں ہو سکتی تھی، مگر وہاں سے گزرنے والے کسی آدمزاد کو بھی قابو کر سکتی تھی۔ پھر اس نے وہاں پر لوگوں کو شکار کرنا شروع کیا۔ خوف و ہراس کے بعد لوگوں نے وہاں سے رات کے وقت گزرنا چھوڑ دیا، مگر اب اس کے لیے ضروری تھا کہ کسی اور انسان کو قابو میں کر کے یہ اسے اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکتی تھی، اور ایسی صورت میں یہ جنگل سے باہر نکل سکتی تھی جب یہ کسی دوسرے انسان کے وجود میں داخل ہو، اور اتنے عرصے تک اس نے اس معصوم بچی کو اپنا غلام بنائے رکھا۔ اب امید ہے
कि वो इस पर दोबारा हमलावर नहीं होगी। उस मनूस ने इसके खामन की भी जान ले ली और उसके बाप को भी मार डाला। अब इस लड़की को सबसे पहले अस्पताल में दाखिल कराएं, इसका इलाज करवाएं, अब देखें इसकी सेहत कैसे हो गई है। जब तक वो डायन इसके जिस्म पर काबिज थी, ये तंदुरुस्त, तवाना और ताकत में कहीं ज्यादा थी। और फिर इसको इंसानी खून और गोश्त की लत भी लग चुकी थी, और फिर मुख्तलिफ जानवरों को मारना और खाना। मगर आप इसकी निकाहत और कमजोरी देख रहे हैं, ये अब अपनी असली हालत में है। इसे फौरी तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है, और इसके बाद जो मुनासिब समझें आप इसके लिए करें। आपके लिए यह ज़रूरी है कि ये तावीज़ इसके बाजू में पहना दें। इस तावीज़ के होते हुए दोबारा इस पर काबिज होने की जरूरत नहीं कर सकेगी। पहली बात तो यह है कि वो अब दोबारा उसी जंगल में महदूद हो गई है। हम उसको वहाँ जाकर काबू करने की कोशिश करेंगे, मगर उसके लिए मैं अकेला काफ़ी नहीं। मगर फ़िलहाल आप ये समझ सकते हैं कि ये बच्ची अब महफूज है। नूरानी साहब ने अपने थैले से एक तावीज़ निकाल कर उनकी तरफ बढ़ाया और कहने लगे, हो सके तो इस बेटी का पूरा ख्याल रखें। ज़रा सी तवज्जो इसे दोबारा ज़िंदगी की तरफ लौटा सकती है। मुझे यकीन है कि वो दोबारा अब इस पर हमला नहीं करेगी। मैंने उसके असर से निकालने के लिए इस पर ज़बरदस्त अमल किए हैं, और आप तो जानते हैं कि कुरानी इल्म से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। और एक बात याद रखिए, तावीज़ इसके बाजू से हमेशा बंधे रहना चाहिए, और इसे कोशिश करें अकेला मत छोड़ें। अब हम चलते हैं, मेरी बातों का ध्यान रखिएगा। नूरानी साहब ये कहकर वहाँ से चले गए। शेख साहब भी उनकी पैरवी में वहाँ से चले गए। चौधरी साहब अब बहुत परेशान थे कि गुल बानो का क्या करें। एक तो उसकी हालत ऐसी नहीं थी कि उसे अकेला छोड़ सके। उन्होंने गुल बानो को एक अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल करवा दिया, और एक नर्स 24 घंटे उस पर मुकर्रर कर दी कि जब तक वो मुकम्मल सेहतयाब नहीं हो जाती, नर्स उसकी देखभाल के लिए उसके पास मौजूद रहे। गुल बानो महीने भर तक अस्पताल में रही। उसके बाद उसकी हालत कुछ संभल गई। अब चौधरी साहब के लिए मसला था कि उसका क्या करें। दिल ही दिल में खौफजदा थे, क्योंकि अब वो उस पर एतबार नहीं कर रहे थे कि ऐसा ना हो कि गुल बानो फिर वही शैतानी हरकतें शुरू कर दे और उनकी अपनी ज़िंदगी जहन्नुम बन जाए। एक दिन गुलबानो के पास चौधरी साहब आए और उसे ताज़ा फूल पेश किए। उसके सर पर हाथ रखा और बोले, बेटी अब तुम कैसी हो? वो खामोशी से उनकी तरफ देखकर मुस्कुराई, बोली, जी बहुत बेहतर। वो उससे डायन के बारे में कुछ भी नहीं पूछना चाहते थे कि तुम्हारे साथ क्या हालात पेश आए और तुम्हें उसके अपने जिस्म के ऊपर काबिज होते हुए कैसा महसूस होता था, क्योंकि वो जानते थे कि उसे कुछ मालूम नहीं। वो जो कुछ करती थी वो उसके इख्तियार में नहीं होता था, ना वो अपने हवास में होती थी। बेटा तुम्हारे शौहर की मौत का बहुत दुख है। जवाब में वो बस उन्हें देख कर रह गई। बेटा मैंने तुम्हारे लिए एक हल तजवीज़ किया है, क्या तुम रजामंद हो? आपके हर फैसले को मैं कबूल करूंगी, उसने सर झुकाकर कहा। चौधरी साहब को बेख्तियार उस पर प्यार आ गया। न जाने वो मासूम किसके गुनाहों की सज़ा आज तक भुगत रही थी। बेटा मैं तुम्हें एक बेसहारा लड़कियों के इदारे में दाखिल कराना चाहता हूँ। तुम्हें किसी किस्म की माली परेशानी नहीं होगी। मैं हमेशा तुम्हें रुपए पैसे से मदद करता रहूँगा। तुम्हें वहाँ रखना इसलिए चाहता हूँ कि तुम दूसरी लड़कियों के साथ रहकर कुछ काम काज में मसरूफ़ रहोगी। तुम जानती हो मैं तुम्हें अकेले नहीं छोड़ सकता, और अगर मुझे तुम्हारे लिए कोई मुनासिब लड़का मिला तो। वो चौधरी साहब की बात काट कर बोली, नहीं मुझे शादी नहीं करनी। मगर क्यों बेटा? आप मुझे बस बेसहारा लड़कियों के इदारे में दाखिल करवा दें, मैं वहाँ रहकर अपनी ज़िंदगी गुजार लूँगी, मुझे किसी और की ज़रूरत नहीं। मगर बेटा बस मैंने कह दिया ना, आप इस बात पर इसरार मत करें। उसने सख्ती से कहा तो वो बोले, ठीक है बेटा जैसे तुम्हारी मर्जी। उन्होंने थके थके अंदाज में जवाब दिया। अगले रोज़ शाम तक उसे अस्पताल से फारिग कर दिया गया। चौधरी साहब उसे लेकर बेसहारा लड़कियों के इदारे की तरफ चल पड़े। इदारे के निगरान से मिलकर उसका इंदराज करवाया और उस इदारे में उसे दाखिल करवा दिया। उस इदारे में बहुत सी बेसहारा लड़कियां थीं जिनका या तो दुनिया में कोई नहीं था, या अगर कोई था तो उसने उन्हें ठुकरा दिया था। वो इर्द गिर्द अपने पास दूसरी लड़कियों को देखती रहती, कुछ काम में मसरूफ़ होती, कोई कपड़े सी रही होती और कोई कुछ कर रही होती। थोड़ी देर के बाद इदारे की निगरान उसके पास आई और मोहब्बत से उससे हल्के फुल्के सवालात करती रही। चौधरी साहब तमाम रस्मी मामलात तय करने के बाद उठे, उसके सर पर प्यार से हाथ फेरा और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गए। वो मुतमईन थे, जैसे उनके सर से बहुत बड़ा बोझ उतर चुका हो। गुलबानो वहाँ रहकर आहिस्ता आहिस्ता उस जिंदगी की आदी होती चली गई। कभी कभार रात के वक्त उसे बाहर गैलरी में निकलकर बहुत खौफ महसूस होता, और ख़ास तौर पर कहीं से धुआं उठता देखती तो उसके जहन में वही मकरू चुड़ैल, वही डायन फिरने लगती और वो सर झटक कर अपने कमरे की तरफ चली जाती। गुलबानो ने अपनी ज़िंदगी के कई साल उसी इदारे में गुजार दिए।
वो वहाँ पर रहकर मेहनत करती, कपड़े सीती, खाने पीने और रहने के अलावा भी उसके काम का उसको माकूल मुआवजा दिया जाता। वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक कुछ रुपए रख लेती और बाकी रकम उसी इदारे में दूसरी लड़कियों की मदद के लिए खर्च कर देती। उस इदारे की निगरान बहुत अच्छी औरत थी। उसने कई मर्तबा कुछ ऐसे लोगों के बारे में उसे बताया जिन्होंने शायद उसे वहाँ पर देखा और उससे रिश्ता यानी शादी के लिए ख्वाहिशमंद थे। चूँकि वो बहुत खूबसूरत थी और इसलिए कुछ औरतें जो वहाँ पर किसी को दाखिल करवाने या मिलने के लिए आती तो उसकी खूबसूरती देखकर उसके लिए रिश्ता ले आती। मगर गुलबानो जानती थी कि ये सब बातें आरज़ी हैं। उसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में जानकर कोई उसको कबूल नहीं करेगा। उसकी खूबसूरती देखकर तो उसे ले जाएंगे, मगर कल को वो फिर ठोकरें खाती हुई इसी इदारे में वापस आ जाएगी। निगरान ने कभी उसको शादी के लिए मजबूर नहीं किया था। इस इदारे में रहकर वो मेहनत भी कर रही थी और इस इदारे की मदद भी कर रही थी। इस इदारे ने उसे सहारा भी दिया था। इसी तरह कई साल गुजर गए और वो इसी इदारे में बूढ़ी हो गई। वो इस इदारे में नई आने वाली लड़कियों का हौसला बढ़ाती, उन्हें ज़िंदगी से लड़ना सिखाती, उनकी खिदमत करती। आहिस्ता आहिस्ता गुलबानो की यादों से ज़िंदगी के पिछले वर्क मिटते चले गए। उसे अपनी ज़िंदगी का कोई पिछला लम्हा अब ज़्यादा याद नहीं था। हाँ, कभी कभी असगर की धुंधली सी तस्वीर उसके ख्यालों में रोशन होती और फिर मिट जाती। दोस्तों, कहानी कैसी लगी? उम्मीद है ये मेरी काविश आपको ज़रूर पसंद आई होगी। नीचे कमेंट में अपने कीमती ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। शुक्रिया।